बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल मसल्लत इज़ा कलम बिनते असलम, किस्त नंबर 16। माजी निकाह के बाद इसे फिर से इसी रूम में बिठा दिया गया। वो दिल से दुआ कर रही थी कि या अल्लाह ये सब एक ख्वाब हो, मैं पलके झपकूँ और नींद टूट जाए। मगर नींद तो नहीं टूटी, सोच टूट गई थी। जब दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, वो मुस्कुराते हुए अंदर आया था। आज वो बहुत खुश था। उसकी ज़िंदगी में एक ऐसे इंसान की शमूलियत हो गई थी जिसकी जान इसमें बसने लगी थी। वो पुरजोश अंदाज से बेड पर बैठा था। सॉरी ना, वो ना आपके लिए मुंह दिखाई का गिफ्ट लाना था, इसलिए ने ज्वेलरी सेट इसके सामने रखा, जिसे देखकर फरिया को कोई रद्द अमल नहीं था। नुमान के होंठ सिकुड़ गए थे। इसने नरमी से उसके हाथ उसके चेहरे पर रखा, जिसे इसने झटलाने की कोशिश की थी। आह गलती, ये गलती तो मत ही करना, मुझे खुद से दूर करने की गलती। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा और फिर मेरी सज़ाएँ आपको गुजरेंगी। प्लीज़ मुझे जाने दें। मैं हॉस्टल से गायब वार्डन को पता चला तो बहुत डांटेगी। मैं अंडर ट्रेनिंग हूँ अभी, प्लीज़। नौमान ने प्यार से उसका चश्मा उतारा, जिसे इसने रोक दिया था। मुझे नज़र आता है सही से चश्मे के बगैर। उसने फिर भी चश्मा उतार ही दिया। उसकी कमर में हाथ डाले उसे करीब कर लिया, उसके कान के करीब झुक गया। मैं हूँ ना आपकी आंखें। उसके कान की लो पर लब रखते हुए वो इसे और डरा गया था। जब उसने इसे दूर करने की कोशिश की, नुमान ने गहरा सांस लिया और इसे दूर हो गया। देखो फ्रिया, मैं मानता हूँ जिन हालात में आप यहाँ आई हैं वो सही नहीं थे, मगर यह निकाह तो सच है। सोचें, अगर मैं बुरा होता तो अब तक जो चाहता वो कर चुका होता। आपको इस तरह से आपको सफाइयाँ नहीं दे रहा होता। पहली नज़र की मोहब्बत में यकीन है आपको। इसने मासूमियत से नफ़ी में सर हिलाया, जिस पर वो हंस दिया। मुझे भी नहीं, मैं भी सोचता था कि कैसे कोई किसी से पहली नज़र में मोहब्बत कर सकता है, ना आ सकता है, जाना ना पहचाना, कैसे यूँ गया। मगर आज मैं यकीन आ गया कि जब कोई इंसान आपके सामने आए जिसे देखकर दिल धक से रुक जाए, सांस तेज़ हो जाए, हर चीज़ धुंधली होकर सिर्फ वो नज़र आए, उसकी मासूमियत दिल को भा जाए, तो हाँ, पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है। आपको पता है आप कितनी मासूम हैं, इतनी कि अगर शैतान भी आपको देख ले तो मोमिन बनेगा। ज़रूर सोचिएगा। यस प्रिया, आई लव यू। मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ, वरना निकाह जैसा पाक रिश्ते को बांधता। प्लीज़ एक बार मुझ पर यकीन तो करके देखो, प्लीज़। उसने उसके हाथों को नरमी से दबाया। इसे कुछ सुकून मिला था। सही तो कह रहा था, कुछ भी गलत नहीं था। कुछ भी करने से पहले निकाह किया, और क्या सबूत चाहिए मुझे उसकी मोहब्बत का। निकाह ही तो है सबसे बड़ा सबूत, वो इसने सबसे पहले किया है। आप मुझे धोखा तो नहीं देंगे ना, छोड़ तो नहीं देंगे ना। वो हसरत भरी निगाहों से इसे देख रहा था। उसने नफ़ी में सर हिला दिया था। इसने ज्वेलरी बॉक्स उठाया, खोला तो इसमें नहायत ही खूबसूरत नेकलेस था। फरीहा ने इस पर हाथ फेरा। बहुत खूबसूरत है, पहना दें। नुमान ने हैरत से इसे देखा और बेसाख्ता उसके माथे पर लब रख दिए। थैंक यू सो मच मुझ पर यकीन करने के लिए। मैं इसे कभी नहीं टूटने दूंगा। चेहरा उसके नहायत ही करीब करके वो नेकलेस पहना रहा था। वो हया से नज़रें झुका गई थी। वो उसके एक एक नक्श पर अपना लम्स छोड़ रहा था। उसके होंठों को कैद में किए वो अपना इसे असीर करता जा रहा था। गुजरती रात का हर लम्हा फरीहा नुमान शराजी मोहब्बत में डूबती जा रही थी। वो जाने बगैर कि कल का सूरज हिजर की सौगात लाने वाला था, मगर वक़्त और मोहब्बत अपने तकमील पर थी। अगली सुबह जब वो उसकी आंखें खुली तो इसके पहलू में वह सिमटी सो रही थी। उसने एक नज़र उसके मासूम पुरसकून चेहरे को देखा, जिस पर मोहब्बत के आसार नुमायाँ थे। इसने नरमी से उसका सर तकिए पर रखा और उसके माथे को छूकर वाशरूम में चला गया। तैयार होने के बाद वो जैसे ही नीचे स्टडी में गया, अलीम ने उसके सामने एक फ़ाइल रखी। बोल नुमान ने हैरत से इसे देखा। क्या धमाकेदार खबर है भाभी बहन। नुमान ने मुस्कुराकर इसे देखा। तुम्हारी, मैं जानता हूँ, एसपी मिर्ज़ा अयूब की भाभी, मिर्ज़ा अयूब की बहन है फरिया अयूब। उसकी बात सुनकर नुमान के चेहरे का रंग उड़ गया था। वो यकदम चेयर से उठा। व्हाट? यस मिर्ज़ा, यस सर। मिर्ज़ा के अलावा उसकी पूरी फैमिली अमेरिका न्यूयॉर्क में सेटल है। मैम उनकी बहन डॉक्टर 1 साल के कॉन्ट्रैक्ट पर अफ्रीका के हॉस्पिटल में जॉब करती हैं। क्लब में भी अल्कोहल नारकोटिक्स ड्रग्स पर सर्च कर रही हैं, इसलिए वहाँ थी ना। बूम न्यूज़। अब वो इंस्पेक्टर हमारे कुछ नहीं कर सकते। ये समझे उसकी दुखती रग हाथ आ गई है। शट अप अलीम, ये ठीक नहीं हुआ। फरिया मिर्ज़ा की बहन है, इसे पता चला तो वो यही सोचेगी कि मैंने उसके भाई को ब्लैकमेल करने के लिए इसे निकाह किया है। मैं सिर्फ मिर्ज़ा से बदला लेना चाहता था, इससे मोहब्बत नहीं करता था। और वो अभी बात कर ही रहा था जब फरिया पर नज़र पड़ी और वो सब सुन चुकी थी। उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। फरिया
मगर इससे पहले वो उल्टे कदम लेती भाग गई थी। वो भी इसके पीछे ही भागा था। कमरे में जाते ही वो दरवाज़ा बंद कर गई थी, जो वो नहीं कर रहा था। फरिया, आई कैन एक्सप्लेन। क्या क्या बताना चाहते हो कि तुमने निकाह के दूसरे ही दिन मुझे धोखा दिया है? वो अंदर आकर दरवाज़ा बंद कर चुका था। पीछे अलीम को अपनी गलती का अफसोस हो रहा था। सर सच में मोहब्बत करते थे इनसे। फ्रिया, प्लीज़ मेरी बात सुनो। जो तुमने सुना वो आधा सच है, और पूरा सच क्या है मिस्टर नुमान शराजी? यही ना कि अब किसी रोज़ मुझे नई तकलीफ़ देकर मेरे भाई को तड़पना है। आखिर है कौन आप? पॉलिटिक लीडर, बिजनेसमैन, गैंगस्टर और स्मगलर? उसने पुरसकून लहजे में कहा, जिस पर फरिया का मुंह खुले का खुला रह गया। मैंने स्मगलिंग की है, लड़कियां बेची हैं, मुल्क का पैसा भी खाता हूँ, और जो मेरे रास्ते में आई से तो निगल जाता हूँ। तुम्हारे भाई ने पहले तो मेरी फैक्ट्रियों से लड़कियां छुड़वा ली, मेरे करोड़ों का माल पकड़वा लिया, फिर मेरे खिलाफ सबूत ढूंढ रहा है। इसलिए मैं और मिर्ज़ा दुश्मन है, और कसम से है मुझे जो मैंने कभी इस दुश्मनी को प्रोफेशनल से पर्सनल करने की कोशिश की हो। मुझे सच में नहीं पता था कि तुम मिर्ज़ा की बहन हो। मैंने तुमसे मोहब्बत की है, मिर्ज़ा की बहन से नहीं। आई रियली लव यू। मगर वो तो इसे सुन ही नहीं रही थी। वो कल जो लड़कियां तुम लाए थे, तुम इन्हें बेच दोगे? अगर तुम्हें ये पता ना होता कि मैं मिर्ज़ा की बहन, तो मुझे बेच देते। मेरे अल्लाह, अगर ऐसा हो जाता। वो अपने बालों को बिखेरे समेटने लगी थी। फरीहा वो इसे छूने लगी, जब वो इसे पीछे हो गई। दूर दूर रहो, पता नहीं कितने बेगुनाह मासूम लोगों का खून लगा है होगा इस पर, और तुमने मुझे भी छुआ, मुझे भी गंदा कर दिया। वो भी कभी अपने होंठों रगड़ रही थी, तो कभी गर्दन, तो कभी माथा से उसका लम्स मिटाने की कोशिश करी थी। तब पहली बार नुमान शराजी की आंखों ने खारा पानी उगला था। वो कैसे उसका लम्स मिटा रही थी। मैंने इससे मोहब्बत की इंतहा कर दी, और ये मेरा यकीन तक नहीं कर पा रही। इसने एकदम बाजू से खींचकर अपने सामने किया। नुमान शराजी हर काम ईमानदारी से करता है, चाहे वो नाजायज़ हो या जायज़ हो। तुमसे मोहब्बत भी जायज़ किया और रिश्ता भी जायज़ बनाया। अब भी कहोगी धोखेबाज हूँ? हाँ, हो तुम धोखेबाज। हो ही नहीं सकता कि तुम्हें पता ही ना हो कि जिस लड़की को तुम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर रहे हो वो कौन है, कहाँ है, किसकी औलाद है। तुमने मेरा फ़ायदा उठाया, मुझे अपने एतमाद में लिया, मुझसे मोहब्बत नाटक किया, और मैं बेवकूफ़ बन भी गई। अब तुम मेरे भाई को ब्लैकमेल करोगे। तुमने कल रात की वीडियोस भी बनाई होंगी। तुम मेरे भाई को तड़पाओगे, इसे ब्लैकमेल करोगे, और मेरा भाई इज़्ज़त के लिए पीछे हट भी जाएगा। नहीं, ये मैं नहीं होने दूंगा। मैं अपने आप को ही ख़त्म कर लूँगी। इसने इधर उधर देखा, वहाँ ऐसा कुछ नहीं था। परफ्यूम की शीशी ड्रेसिंग पर मारी, जो टुकड़े टुकड़े हो गया था। एक टुकड़ा लिया, इस पर पहले वो नब्ज़ काटती, एक दूसरे ज़ोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर पड़ा। बालों से पकड़कर उसका चेहरा अपने करीब कर लिया। बहुत बोल लिया तुमने, अब मेरी सुनो। तुम मेरी यानी नुमान शराजी की पहली और आखिरी मोहब्बत हो। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, चाहे मुझे जान देनी पड़े या लेनी पड़े, समझी? एक झटके से बाल छोड़ता वो दूर हो गया था। वो बाहर जाने लगा। मुझे हॉस्टल जाना है। इसने हैरत से इसे देखा। फरिया, अगर तुम मुझसे सच में मोहब्बत करती हो तो मुझे अभी हॉस्टल छोड़ कर आओ। नुमान शराजी वो वापस इसे दुपट्टा दिया और खींचता हुआ बाहर लाकर गाड़ी में बिठा दिया। गाड़ी तेज़ रफ्तारी से चलाता वो गुस्सा निकाल रहा था। गाड़ी हॉस्टल से कुछ दूर खड़ी किए वो सामने देख रहा था। जब वो जाने लगी, उसने हाथ पर खींचा तो उसके करीब होती चली गई। इसने कोई भी लम्हा ज़ाया किए बगैर अपने होंठों को अपनी दस्तरस में लिया। इस लम्हे से मोहब्बत से ज़्यादा गुस्सा भी था। फरिया अपने आप को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। आखिर काफ़ी देर बाद जब मुंह में नमकीन जायका आया तो तरस खाकर छोड़ दिया। अंगूठे से होंठ के किनारे से खून साफ़ किया, जिसमें से मुंह से बस सिसकी निकली थी। कहा था ना, दूर जाने की कोशिश भी करोगी तो सज़ाएं नागुज़ीर गुज़र जाएंगी। इसे हाथ छुड़वाती भाग गई थी। इससे जो साया बनकर उसके साथ रहना चाहता था, इस हिजर को अब मनाने को मिटाना था। दानियाल घर वापस आया तो खाली घर मुंह चढ़ा रहा था। दिमाग पर जोर दिया तो याद आया, अम्मी बाबा अंबर लाइबा शादी पर गए हैं। फरीहा भी उनके साथ ही गई होगी। उसने सुख का सांस लिया, जूते उतारे और चेहरा ऊपर किया, और पानी का गिलास सामने था। इसने रुख मोड़ा, वो गिलास लिए खड़ी थी और यकदम खड़ा हो गया। तुम गई नहीं? नहीं, आंटी तो बहुत कह रही थी, मगर मैं नहीं गई। उसने गिलास थाम लिया था। उसके मुंह से सामना करती दुनिया का किसी को मुंह दिखाने के लायक छोड़ा है आपने मुझे? पानी ने खुश्क होंठों को छुआ ही था जो रुक गया। इसने गिलास वापस रख दिया था। कमरे की जानिब जाने के लिए मुड़ा तो अचानक सामने आ गई। मैं नौकर नहीं हूँ आपकी, जो खाने का वज़न उठाकर ऊपर लेकर आऊँ, खाना खा कर जाए। मुझे भूख नहीं है। एक साइड को गुजरते वो जाने लगा था जब वो चीखी। दानियाल अपनी बीवी के सर पर सौतन लाकर
مسلط کرے گا اور اس سوتن کا نام ہوگا بریانی، جسے وہ اس کے سامنے پیار سے کھائے گا۔ اس نے حیرت سے پلٹ کر اسے دیکھا۔ امی کو بھی یہی بات ملی تھی بتانے کے لیے تو بنانی ہے میں نے، سوتن کھا لے آ کر، ایٹیٹیوڈ سے کہتے کچن میں گھس گئی۔ وہ منہ ہاتھ دھو کر آیا تو پلیٹ میں گرما گرم بریانی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اطمینان کے ساتھ اس کے ساتھ انصاف کرنے لگا جب ایک چیز دیکھ کر اس کے ہوش اڑ گئے۔ آلو ان بریانی؟ اس نے حیرت سے فری کو دیکھا جو خود حیران تھی۔ بریانی میں آلو کیوں ڈالا ہے؟ کیا مطلب کیوں ڈالا ہوتا ہے؟ تو ڈالے ہیں۔ اس نے اکتا کر آلو ایک طرف کر دیے۔ آلو نہیں ہوتے ان ریل بریانی؟ فری نے حیرت سے اسے دیکھا اور سائڈ پڑے آلو چاولوں میں مکس کر دیے۔ کسی اور کو جا کر سنانا یہ کہانی۔ اس نے پھر آلو الگ کر دیے۔ نہیں کھانے آلو؟ کیا ہے پریشانی؟ لو پھر تو آپ کہیں گے بھنڈی میں بھی آلو نہیں ہوتے۔ ہاں تو بھنڈی میں آلو سچی نہیں ہوتے۔ آلو نے اتنی سبزیوں کے ساتھ افیئر چلایا، ہر ڈش میں گھس جاتے ہیں۔ مجھے تو اچھا نہیں لگتا۔ اس نے حیرت سے اسے دیکھا کیونکہ فری کی تو جان تھے آلو۔ وہ یکدم کھڑی ہو گئی۔ جو آلو کی بے عزتی کرتے ہیں ان کو جہنم میں الگ مقام ہوگا۔ وہ پیر پٹکتی دوبارہ کچن میں گھس گئی۔ وہ اپنی مسکراہٹ کنٹرول کیے پھر بریانی پر ٹوٹ پڑا تھا۔ کھانے کے بعد چائے کے ساتھ ڈرائی کیک بھی آیا تھا جس کی حالت بتا رہی تھی اسے بنانے میں کتنی محنت لگی ہے۔ یہ اس وقت؟ اس کے سوال پر فری نے پلیٹ اپنی جانب کھسکا لی۔ نہیں کھانا تو نہ کھاؤ، ویسے بھی میرے ہاتھ کی بنی چیزیں کیوں کھائیں گے؟ بریانی آپ نے پیروں سے بنائی تھی جو میں نے کھا لی۔ ٹی وی آف کرتا وہ اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ رخ موڑ گئی۔ دانیال نے دیکھا اس نے یہ بات انجوائے کی تھی۔ وہ مسکرائی تھی۔ اس نے ڈرائی کیک اٹھایا جب نظر اس میں موجود باداموں پر پڑی۔ اس نے پیس واپس رکھ دیا۔ فری کو دیکھا تو وہ پریشانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں یہ نہیں کھا سکتا ایکچولی، مجھے رہنے دیں، جانتی ہوں ڈرا رہے ہیں کہیں زہر نہ ملا دیا گیا ہو۔ جس وجود نے آپ کی زندگی میں کڑواہٹ بھری ہو اس کے ہاتھ کا میٹھا بھی کہاں مٹھاس دے گا۔ وہ ٹرے اٹھانے لگی جب اس نے ہاتھ پکڑ کر روک لیا۔ پیس اٹھایا، جانتا تھا بادام حلق سے گزرا تو رگوں میں زہر بن کر اترے گا، مگر یہاں اپنا پیار امتحان مانگ رہا تھا۔ منہ کھولا اور بڑے سے ٹکڑا آدھا کھا لیا۔ مسکرا کر اسے دیکھا۔ اپنی زندگی میں اس سے مزیدار کیک میں نے آج تک نہیں کھایا۔ تھینکس فار دس ٹریٹ۔ اس نے دوسرا ٹکڑا بھی کھا لیا تھا۔ وہ مدھم سا مسکرا کر چلی گئی۔ اس کے جانے کے فوراً بعد وہ اوپر کمرے کی طرف بھاگ گیا تھا۔ کمرے میں آنے کے بعد دروازہ بند کیا اور لمبے لمبے سانس لینے لگا، مگر سانس تھی کہ گلے میں اٹک گئی تھی۔ وہ ہانپ رہا تھا، کھانس رہا تھا، گڑتا پڑتا کچھ ڈھونڈ رہا تھا جو اسے نہیں مل رہی تھی۔ آخر وہ لمبے لمبے سانس لیتا بیڈ پر گر گیا۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھاتا جا رہا تھا، پورا جسم پسینے میں بھیگ چکا تھا، سانس گن گن کر آ رہا تھا۔ کچن سمیٹ کر وہ کمرے میں آئی تو آڑا ترچھا بیڈ پر گرا تھا۔ یہ دیکھو، اتنا کھا لیا کہ سونے کی پوزیشن بھی نہیں دیکھی۔ وہ اس کے سرہانے گئی۔ مسٹر کوب، او ہیلو، اپنی جگہ پر جائیں، مگر جواب نادر۔ اس نے غصے سے اس کا پیر جھٹکنا چاہا مگر وہ تپ رہا تھا۔ اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ کوب کیا ہوا ہے؟ وہ اس کے سرہانے آ گئے تھے جہاں وہ نیم بے ہوشی میں کھانس رہا تھا، پسینے سے ساری شرٹ بھیگ چکی تھی۔ دانیال، کیا ہوا آپ کو؟ دانیال، مگر وہ جواب نہیں دے رہا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کچھ ہی پل میں کیا ہو گیا۔ اس نے فون اٹھایا اور اس کی والدہ کو فون ملا دیا تھا۔ ہیلو آنٹی۔ دانیال، اس کی کانپتی آواز انہیں کچھ غلط ہونے کا احساس دلا رہی تھی۔ کیا ہوا دانیال کو؟ آنٹی، وہ انہیں سانس نہیں آ رہا ہے، پسینہ بہت آ رہا ہے، باڈی ٹیمپریچر بھی بہت ہائی ہو گیا ہے۔ واٹ؟ اس نے بادام تو نہیں کھا لیے؟ اسے باداموں سے الرجی ہے۔ فری کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ ڈرائی کیک میں تو بادام تھے۔ اب اسے اس کے الفاظ یاد آ رہے تھے۔ میں یہ نہیں کھا سکتا ایکچولی، مجھے بادام سے الرجی ہے۔ اس کا ادھورا جملہ اس نے پورا کر دیا تھا۔ بات سنو فری، ریلیکس، میرے روم میں جاؤ، وہاں میری ڈریسنگ کے فرسٹ ڈرار میں بلو کلر کی ٹیبلٹس پڑی ہیں، وہ کھلا دو اسے۔ وہ کان سے فون لگائے ان کے کمرے میں گئی، دروازہ کھولا، مل گئی۔ اسے کھلا دو، آدھے گھنٹے میں سانس نارمل ہو جائے گا اور وہ سو جائے گا۔ میں کال کروں گی، مجھے تم پر یقین ہے فرحینہ، تم میرے بیٹے کو سنبھال لوگی۔ فون بند کیا اور بھاگتی ہوئی دوبارہ کمرے میں آئی۔ دانیال، میڈیسن لے لیں۔ اس نے اس کی پوزیشن ٹھیک اس کا سر بیڈ گراؤنڈ سے لگایا، ہاتھ اسے گال پر رکھے۔ میڈیسن لے لیں۔ وہ مدہوش نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے ٹیبلٹس منہ میں رکھی اور پانی پلا دیا۔ سو جائیں، لیٹ جائیں۔ آپ اسے لٹاتی۔ وہ دوسری سائڈ پر آ کر بیٹھ گئی تھی، تکیے پر سر رکھے مسلسل کھانس رہا تھا، سانس رہا تھا کہ جان لینے پر تلا تھا۔ اس نے اس کا سر اٹھا کر اپنی گود میں رکھا۔ آئی ایم سوری دانیال، مجھے معاف کر دیں، مجھے آپ کی بات سننی چاہیے تھی۔
وہ زور زور سے کھانس رہا تھا، وہ اس کے پیٹ سہلا رہی تھی۔ کتنی عجیب کہانی تھی۔ ان کی ہوش میں تھا تو اس کی قربت کو ترستا تھا، آج ہوش غائب تھے تو وہ اس کے سر گود میں لیے بیٹھی تھی۔ وہ یہ تک نہیں سن پا رہا تھا کہ وہ پہلی بار اس کا نام لے رہی تھی۔ کچھ آرام ملا تو نیند غالب آ گئی تھی۔ اس نے مزید اس کی گود میں منہ چھپا لیا۔ امی تکلیف میں اس کے منہ سے صرف یہی الفاظ نکلا تھا جس پر فری کو اس پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ ابھی اسے سوئے چند ہی لمحے گزرے تھے کہ فون بجنے لگا۔ اس نے فوراً فون اٹھا لیا، اس کی آواز سے وہ بے چین نہ ہو جائے۔ ہیلو فری بیٹا، دانیال کیسا ہے؟ تم نے سنبھال لیا نا؟ اس نے ایک نظر اپنی گود میں دانیال کو دیکھا جو سو چکا تھا۔ جی آنٹی، وہ سو گئے ہیں، آپ کو یاد کر رہے تھے، پکار رہے تھے۔ ہائے میرا بچہ، ملا اس کا دھیان رکھنا، یہ مضبوط انسپکٹر اندر سے بچوں جیسا ہے، تکلیف تو برداشت ہی نہیں، بچپن سے عادت ہے اس کی، جب کبھی درد تکلیف میں ہو بس امی امی لگا رہتا ہے۔ آج اتنے سالوں بعد اسے پھر بادام سے اٹیک ہوا ہے، تب میں گھر پر نہیں تھی۔ اس کے کھانے پینے کا بہت دھیان رکھنا پڑتا ہے، اسے بادام کے علاوہ گیندے پھول سے بھی الرجی ہے، بارش میں بھیگنے سے نمونیا ہو جاتا ہے، بچپن میں جب بھی کبھی چوٹ لگتی روتا آ جاتا، امی کہتا میرے گلے لگ کر چپ ہو جاتا تھا، کہتا جب بھی مجھے درد یا تکلیف ہوتی ہے میں آپ کا نام لیتا ہوں، مجھے سکون مل جاتا ہے۔ لیکن فری، اب اس کا سکون تمہیں بنانا ہے تاکہ درد میں وہ مجھے نہیں تمہیں پکارے، تم اسے سنبھال لو جیسے آج سنبھالا ہے، ٹھیک ہے؟ گڈ نائٹ۔ وہ فون رکھ چکی تھی۔ اچھا، تو آپ اپنی ہر تکلیف میں بچوں کی طرح اپنی امی کو پکارتے ہیں، مگر وہ تو کب کا ہوش کو خیر باد کہہ چکا تھا۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتی آنکھیں موند گئی تھی۔ ڈیوٹی سے مہتاب سیدھا ہسپتال آیا تھا جہاں سامنے وہ سونے میں مصروف تھے۔ وہ ہمیشہ اس کے سونے کے بعد ہی کمرے میں آتا تھا۔ 1 مہینہ ہونے والا تھا، اب تک وہ اس کے سامنے نہیں گیا تھا۔ دونوں ہاتھ گال کے نیچے لیے وہ کروٹ لے کر سو رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے کیپ اتار کر اس کے پیروں میں رکھی، ہلکے انداز سے اسے چھوا۔ آئی ایم سوری، میں جانتا ہوں بہت دیر لگا دی نا آنے میں تمہاری معافی کے قابل نہیں ہوں، ہو سکے تو کرنے کی کوشش کرنا۔ رخ زندگی نے موڑ لیا کیسا، میں نے سوچا نہیں تھا کبھی ایسا، آتا نہیں یقین کیا سے کیا ہو گیا، تم سے میں بے وفا کس طرح ہو گیا، انصاف کر دو مجھے معاف کر دو، اتنا ہی کر دو کرم، دل دے دیا ہے جاں تمہیں دیں گے، دغا کریں گے صنم۔ اس کے پیروں کو ہونٹوں سے چھونے لگا تھا، پیروں پر لگے زخموں کے نشان اسے اور شرمندہ کر گئے تھے۔ اس کے چہرے کی جانب آیا، مسکرا کر اسے دیکھا، اس کے گال پر ہاتھ رکھا۔ آئی لو یو، دوبارہ مت کہنا کہ میری شادی کسی اور سے کروا دوں گی، تم واپس آ گئی ہو نہ تو کسی اور کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے گال کو ہاتھ کی پشت سے سہلانے کے بعد وہ وہیں اس کے پاس ہی بھوکا پیاسا بیٹھ گیا تھا، اور یہ منظر کھڑکی سے منال نے بھی دیکھا تھا جس کا دل ٹوٹ چکا تھا، چہرہ آنسوؤں سے تر ہو گیا تھا۔ وہ آنسو پونچھتی ہوئی ہسپتال سے باہر نکل گئی تھی، فٹ پاتھ پر بیٹھی رونے میں مصروف تھی۔ کتنی قریب آ کر خوشیاں دور ہو گئی تھیں۔ سر، صبح 8 بجے آپ کی امریکہ کی فلائٹ ہے، 12 بجے کے قریب مسٹر مینتھو کے ساتھ آپ کی میٹنگ ہے۔ علیم گاڑی ڈرائیو کرتا نعمان سے بات کر رہا تھا جو فائل پر جھکا اصابت میں سر ہلا رہا تھا۔ وہ مسکرا کر گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا جب نظریں سڑک پر دوڑنے لگیں۔ وہ مسکرا کر شاندار ہسپتال کی عمارت کو دیکھ رہا تھا کہ مین ڈور کے باہر سسکتا وجود اسے ساکن کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ گاڑی چلاتا وہ گردن موڑے اس روتے وجود کو دیکھ رہا تھا جس کا رونا اسے حیرت زدہ کر رہا تھا۔ اچانک پیچھے سے اسٹیئرنگ گھمایا علیم، اس نے سامنے دیکھا تو ٹرک کو کراس کر چکے تھے۔ دھیان کہاں ہے؟ ابھی ایکسیڈنٹ ہو جاتا، کیا دیکھ رہے تھے باہر؟ وہ سخت لہجے میں پوچھ رہا تھا جس پر وہ شرمندگی سے گردن جھکا گیا۔ سوری سر۔ وہ دوبارہ ڈرائیونگ پر فوکس ہو گیا تھا مگر منال کا وہ سمٹا وجود بار بار اس کی آنکھوں کے پردے پر آ رہا تھا۔ جاری ہے